बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप सोकी टीवी देख रहे हैं। मैं हूं आपका खादम मलक मोहम्मद नवाज़ सोकी, हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, मेरे साथ जो भाई हैं जनाब शमशाद मागड़ साहब, ख़ासकर जो ये सोसाइटियों का मामला है, जो दुनिया लुट रही है, मेरा ख़्याल में जितना कि इन्होंने ऑपरेशन किया है, अगर थोड़ी सी भी इंतज़ामिया जाग जाती तो ये अवाम इतनी न लुटती जिस तरह के। मैं इनसे पूछता हूँ उनके पास कोई नई स्टोरी है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया भाई जी। ये दसो कि ए की मतलब हो रहा सोसाइटियां ना तुसी असल में सोकी साहब जो आप बात कह रहे हैं कि अगर पहले इदारे एक्शन लें जी तो लोग फिर लुटने से बच सकते हैं। मिसाल के तौर पे कोई सोसाइटी शुरू होती है, अगर वो आरडीए के अंदर है या सीडीए के अंदर है, जो भी हैं इदारे, उनको उनसे जाके पूछना चाहिए कि भाई आपके पास एलओपी एनओसी है या किस अथॉरिटी के साथ आप यहाँ बैठे। इश्तिहारबाजी भी वो बताएंगे ना फिर क्यों बैठे हैं। नहीं, अगर उनके पास कोई अथॉरिटी एलओसी या एनओपी उनके एलओपी नहीं है तो पर्चे उस वक्त दें जब लोग अरबों रुपए की वहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर लुट रहे हैं, फिर उनको ख्याल आता है। अब गौरी टाउन जो है जी, अब देखें लोगों ने वहाँ 5 मरले 10 मरले के घर बनाए हैं, प्लाजे वहाँ बने हुए हैं, उसको सीडीए डिक्लेयर कर चुका है कि ये गैर कानूनी है। कितनी बड़ी ज्यादती है अवाम के साथ इसलिए ज्यादती है कि वो जब बन गया सारे का सारा है तो उसके जो मालकान थे 2 नंबर ही थे शुरू दिन से। चौधरी अब्दुल रहमान, फिर उसने आगे ट्रांसफर कर दिया चौधरी उस्मान को। वो मतलब एक बदनाम हुआ था, दुए ने आगे चौधरी अब्दुल रहमान ने बुनियादी तौर पे तो चौधरी उस्मान को रखा हुआ था ना, वो प्लाटों की निशानदेही का जो चूना लगाया जाता है उसके लिए। अच्छा, बाद में उसने फिर चौधरी अब्दुल रहमान से सीख लिया कि अवाम को चूना कैसे लगाया जाता है। ये जुमला भी है ना कि फलाने फलान को चूना लगाया। हाँ जी, चूना लगा। तो वो प्लाटों को चूना लगाते लगाते चौधरी उस्मान ने अवाम को चूना लगाना शुरू कर दिया। अब सोकी साहब उसमें यह है कि 20 सितंबर 2020 को अच्छा इस्लामाबाद सीडीए के जो सीनियर स्पेशल मजिस्ट्रेट हैं जनाब सरदार आसिफ साहब, वो जुर्माने भी चंगे ठोक के कर दें। जी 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 मशहूर हैं वो। जी जी, उनके तक केस पहुंचे, फिर जुर्माना या जेल लाजमी हो जाता है, बाज़ का जुर्माना भी और जेल भी। उन्होंने ये हुक्म सादर किया था कि ये इलीगल हाउसिंग सोसाइटी है, यहाँ पे तामीरात नहीं होंगी। ठीक है, लेकिन मैं आज सिर्फ ये देखने के लिए कि सीडीए की रेट कितनी कायम है। अच्छा, मैं खुद आप वहाँ सुने पे गए हो? हाँ, खुद गया, वीडियो बनाई, तस्वीरें बनाई। वहाँ बड़े बड़े प्लाजे बन रहे हैं, घरों की तामीर जारी है। अच्छा, ये नहीं, अभी तो मैं सेक्टरों के अंदर नहीं गया, अंदर भी तामीरात तो हो रही है ना। ये तो मेन रोड पे आप जाए ना, एक्सप्रेस हाईवे से गौरी टाउन के मेन गेट से अंदर दाखिल हो जाए और कलमा चौक से जरा घूम के आए आप, प्लाजे बन रहे हैं, घर भी बन रहे हैं, साफ नजर आ रहा है। अच्छा, कोई बंदा वहां पूछने वाला नहीं। यानी अदालत दा मतलब ऑर्डर भी हवा। हाँ देखें, वो तो जो पहला ऑर्डर है कि वहां पे तामीरात नहीं हो सकती, ये कानून की खिलाफ वर्जी है। फिर ये अदालत ने ऑर्डर किया है, ये तो इन्हें अदालत है। यानी इनके ऊपर 2 पर्चे होते हैं। मगर उसके लिए जरूरत यह है कि सीडीए का जो इन्फोर्समेंट का जो शुबा है जी, वो जागे, वो अपनी जिम्मेदारियां पूरी करे, वो जाके इन मुलजमान को पकड़े, इनके खिलाफ एक्शन ले। और फिर बिल्डिंग कंट्रोल वाले जो सो रहे हैं अभी तक, देखे ना, सो नहीं रहे, उन्होंने जेबा गरम उनते तो वो जाहिर है वो चक्कर शक्कर लगाते हैं कि जहाँ पे बन रहा है प्लाजा उनके साथ मामला कर लेते हैं। अब तो ये तो खुल्लम खुल्ला है ना कि अदालत सीडीए के अपने सीनियर स्पेशल मजिस्ट्रेट का हुक्म है कि यहाँ तामीरात नहीं हो सकती, लेकिन हो रही हैं। और सोकी साहब इसी अदालत ने चौधरी उस्मान को तलब किया था और चौधरी उस्मान को दरख्त काटने में, ये गौरी टाउन के जो दरख्त काटे थे, बिल्कुल बिल्कुल याद आया, तकरीबन 4 अरब रुपए का जुर्माना हुआ था। बिल्कुल जी, और ये हुक्म दिया गया था कि आप तकरीबन पता नहीं 2 अरब या 4 अरब के आप दरख्त वहां लगाएंगे। फिर उसने जाके एक और अदालत से जाके स्टे ले लिया, जमानत भी करवा ली, मामला आगे ना बढ़ सका। चले जो भी है, वो एक सब जुडिस मामला है। लेकिन ये ऑर्डर तो बहाल है ना? ये ऑर्डर तो बहाल है कि भाई मतलब कंस्ट्रक्शन बंद रखो जब तक कि कुछ नहीं, मतलब अगले। एक तो ये जुल्म है, अब अगला जुल्म भी सुन ले। जी जी, फिर लोगों ने इन्होंने अलॉटमेंट दी, चौधरी उस्मान एंड कंपनी चूना ग्रुप ने अलॉटमेंट दी, ये प्लाट नहीं दे रहे। भाई प्लाट आप लोगों को देंगे, आपने उनसे पैसे लिए हुए हैं, उनको प्लाट तो दें, वो रखें या बेचें या जो भी हो, बिल्कुल सही। लेकिन ये खास लोग जिनका पावा मजबूत होता है उनको तो दे देते हैं, जिनका पावा नहीं मजबूत होता उनको ट्रक की बत्ती के पीछे लगाए रखते हैं। और ये मुस्तनद लैंड ग्रैबर हैं, चौधरी उस्मान भी और इसका सरपरस्त नाम ने इसका मामा चौधरी अब्दुल रहमान भी।
ان کا جو اسلام آباد میں سرکاری طور پہ جو لسٹ بنی تھی نا لینڈ گریبرز کی، ان دونوں کا نام ہے اس میں، اچھا، اور آگے ان کا کار خاص ہے عمران اسلم توتلا، اچھا، وہ بولتا ہی توتلا ہے، اچھا، وہ تو نہ ہی توتلا ہوگا، ہاں جی توتلا سارے اس کو توتلا، اچھا، چلو، بولتا بھی توتلا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے سوکی صاحب، سی ڈی اے جو ہے کیا بات، سی ڈی اے کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی، یار کیا اب ہائی کورٹ کیوں کہا، جسٹس گل حسن اورنگزیب نے کیوں کہا ہے چیئرمین سی ڈی اے کو ہاں پچھلے دنوں میں کہ بھائی سی ڈی اے میں کرپشن کے علاوہ کوئی اور کام بھی ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ نہیں ہو رہا جی، تو میں دس دینا، دیکھیں نہیں ہو رہا، وہاں 72 ڈائریکٹریٹ، اور میرا نہیں خیال کہ چیئرمین سی ڈی اے کو یہ پتا ہو کہ میں جس کا چیئرمین ہوں اس کا 72 ڈائریکٹریٹ ہے۔ صحیح گال ہے۔ اب 72 ڈائریکٹریٹ میں ایک چیئرمین جو چیف کمشنر بھی ہے وہ کیسے ہو سکتا ہے کہ روزانہ کو وہ جانچے؟ اگر وہ 72 کیمرے بھی لگا دے تب بھی نہیں وہ دیکھ سکتا۔ بالکل صحیح بات ہے بھائی جان، وہ تب بھی نہیں نگرانی کر سکتا کیونکہ اس نے بطور چیف کمشنر بھی تو اپنی ذمہ داریاں ادا کرنی چیزیں، وہ بھی ایک بڑی اہم سیٹ ہے، بڑی اہم سیٹ ہے۔ تو سوکی صاحب یہ لمحہ فکریہ ہے ہمارے ریاستی اداروں کے لیے، جو ادارے کام کر رہے ہیں شہر کی بہتری کے لیے، لیکن وہ نہیں کر رہے، ناکام اس لیے ہیں کہ ان کے اپنے بندے ادھر جا کے مل جاتے ہیں۔ وہ تے سویرے اٹھ کے جناب من پرفیوم چھڑک کے نا تے جناب من آ جاندے، دفتر سرکاری ہوتا ہے، لیکن یہ تو خیر آپ نے ان کی تعریف کر دی ہے، وہ پرفیوم بھی نہیں لگاتے، ہاں بدبو ہی وہ کہتے ہیں نا کہ جی فلاں بندہ فلاں کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ گیا۔ بھائی ہاتھ، یہ تو سی ڈی اے والے ہاتھ دھو کے بھی نہیں، بغیر ہاتھ دھوئے ان کے پیچھے صبح اٹھ کے جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ جی فلاں فلاں جگہ پلازا بن رہا ہے، اپنے جو بڑے افسر ہیں ان کو فون کرتے ہیں، ان کو کہتے ہیں کہ جی ان کو نوٹس دے دو یا ان کو وارننگ کرو، ان کو صاحب بلا رہے ہیں، تو ادھر بلا کے بس جس طرح مرغی شیور مرغی نہیں ذبح ہوتی، بس اللہ اکبر تو ذبح کر کے، اللہ اکبر بھی نہیں پڑھتے، وہ تو مرغی پہ پڑھتے ہیں، اس کو ذبح کر کے اس سے پیسے لے کے۔ یہ پرفیوم لگانے والی پارٹی نہیں ہے، نہیں مطلب وہ چھڑوں کو لینے کدی کہ پتہ لگے بھی اسی بھی ہے وہاں، وہ ان کے جو دفتر سرکاری، گڈیاں سرکاری، بل سرکاری، ہاں جی، لیکن ڈیلنگ نہیں اپنی، ڈیلنگ نہیں اپنی، ڈیلنگ تو وہ ہے کہ جناب وہی نا مطلب۔ بہرحال بہت شکریہ جناب۔ ناظرین تسی دیکھو کہ اگر درخلاف دے اندر ہے کچھ ہو رہا ہے، پر باقی پھر جتنا ایریا پوچھنے والا ہی کوئی نہیں، اتنے نامان ایک اے سی بھی جڑا ہونا ہے وہ بھی پورا بادشاہ ہونا ہے علاقے نا، تے یہ بہت بڑا لمحہ فکریہ جی۔ پتہ نہیں سر یہ ذرا میں دس دو سوسائٹیاں ہے کتنی تے غیر قانونی کتنی؟ اسلام آباد میں جو ہیں وہ تقریباً 412 ہاؤسنگ سوسائٹیاں، جن میں سے 125 کے قریب جو ہیں وہ تقریباً قانونی ہیں، مطلب جنہاں این او سی ایل او پی ملے ہوا، جن کے پاس این او سی ایل او پی ہونے کے باوجود وہ بھی کئی کام غیر قانونی کر رہے ہیں۔ لیکن اسلام آباد یہ ٹوٹل ملا کے راولپنڈی اسلام آباد میں 550 کے قریب ہے، اور 25% ان میں جو ہیں وہ غیر قانونی ہیں۔ بہت شکریہ جناب۔ ناظرین سن لو جی، اور جہاں لوگوں کی ذمہ داری وہ موجاں کر رہے ہیں، جہے لوگ، میں یقین منسو ایک دفعہ میں گلبرگ گرین گیا سا، وہ احتجاج کر رہے سن لوگ، تے وہ عورتاں رو رہی سن کہ جناب اسی پہلے زکات دیندے ہوندے ساں، ہن زکات دی لینا وچ کھلتے ہوئے ہیں۔ بہرحال اسی دس ہی سکنے ہاں، نیک دعاواں دے نال سانو دیو اجازت، اپنا بہت خیال رکھنا، اللہ سننے والے۔